सहाबी की पिंडली टूट गई, नबी इस्लाम फरमाया टांग सीधी कर, अपना हाथ फेरा, वो कहते हैं अल्लाह की कसम इस तरह होगी कभी टूटी ही नहीं थी। हालांकि सर पिंडली टूट जाए ना, इसका क्योरिंग पीरियड 6 से 8 हफ्ते है और सालों इसकी एहतियात चलती है, आप दोबारा नहीं वो बांध सकते। और सहाबी कहते हैं मुझे याद भी नहीं टूटी थी। मौजज़ा। बुखारी मुस्लिम में आता है को एक शख्स ने जुम्मे के खुतबे के दौरान कहा या रसूलल्लाह मवेशी इलाकों के दुआ करें बारिश के लिए। दुआ की, उसी टाइम बारिश शुरू हुई, अगले जुमे तक जारी है। अगले जुमे वही बंदा खड़ा हो गया कि हमारे घर जो है वो अब पानी उनमें टपकने लगे। आप बस ये दुआ करें कि जमीनों पे साइड पे हो, घरों पे ना हो। तो बुखारी मुस्लिम के अल्फाज आपने ये उंगली से बादलों को इशारे किए। सर अब जिन साहबा ने ये मंजर देखा हुआ था, सही बुखारी में आता है, इब्ने मसूद कहते हैं हम हुजूर के साथ खाना खाते थे, हम उस खाने के नवालों में से तस्बीह की आवाज सुनते थे। ये तो बरकत आपकी थी। जाबिर बिन अब्दुल्लाह कहते हैं, मुस्लिम शरीफ में हदीस है कि एक सफर के दौरान हुजूर ने मुझे कहा 2 दरख्तों को कि अल्लाह के नबी कह रहे हैं मिल जाओ, मैंने रफ़ा हाजत करनी है। वो जड़ों समेत उखड़ के इकट्ठे हुए, कहते हैं मैंने हुजूर को पानी दिया, आप संजा करके फारूक हुए, आपने यूं उंगली से इशारा किया, वापस अपनी जगह पे चले गए। ये चीज सहाबा किराम के ईमान को बड़े ऊपर के लेवल पे ले जाती थी। और ये तो नबी इस्लाम के डायरेक्ट तबरुकात है। आपके बाल मुबारक जो आपसे टूट के अलग हो चुके हैं, उनकी बरकत भी आप सुने। सही बुखारी में आता है कि उम्मे सलमा ने हुजूर के चंद बाल निकाले एक डिबिया में से, साहबा मुलाकात के लिए गए उम्मुल मोमिनीन से, उनका ये हुजूर के बाल हैं और जब भी कोई बीमार होता है तो मोहल्ले में से मुझे पानी का बर्तन भेज देता है, हम उसमें घोल के देते हैं, शिफा हो जाती है हुजूर की वफात के बाद। और बाल मुबारक तो फिर भी जिस्म का हिस्सा है, कुर्ता मुबारक तो जिस्म का हिस्सा भी नहीं है, ये तो अलग से एक चीज है ना। सही मुस्लिम में है कि सरवानी त्यालसी जुब्बा अस्मा इब्ने बिनते अबी बकर ने हजरत आयशा की बड़ी बहन ने निकाला और कहा ये रसूलुल्लाह का कुर्ता है जिसके ऊपर यहाँ पे गोट भी लगी हुई थी, काले कलर का था, बाई चांस आज मैंने भी काला कपड़े पहने, ये सुन्नत है। तो वो कहती हैं कि हजरत आयशा की वफात के वक्त मैंने अपनी बहन से ये कुर्ता ले लिया और हुजूर इसे पहनते थे और हम इसका धोवन मरीजों को शिफा के लिए देते। ये सारी आपकी बरकत है। आप अलैहिस्सलाम एज ए स्पीशीज इंसान जरूर थे, मर्तबे में और क्वालिटीज में कोई इंसान उनके बराबर नहीं था। बुखारी मुस्लिम में आता है कि आप अलैहिस्सलाम पीठ के पीछे भी देख लेते थे। आपने फरमाया, बुखारी मुस्लिम के अल्फाज है कि अपनी सफे सीधी रखा करो और नमाज खुशू से पढ़ा करो, अल्लाह की कसम मैं अपने पीठ के पीछे से भी तुम्हें देख रहा होता हूं। इन्हें हुजूर इस्लाम को पीछे भी नजर आता था, आंख के बगैर। ये मौजज़ा है, ये अल्लाह ने आपकी स्पेशल प्रोटेक्शन की हुई थी, आप पे वो पीछे से भी हमला नहीं कर सकता था। आप हर तरफ 360 डिग्री का आपको विजन हर वक्त नजर आता था। ये आपका मौजज़ा था। बुखारी मुस्लिम में अल्फाज हैं, वो कुसूफ की नमाज आपने पढ़ाई सूरज ग्रहण की, आज भी मेरा लगा हुआ था ये 1-2 दिन चलना है। तो कुसूफ की नमाज पढ़ाई तो आपने नमाज के दौरान कुछ कदम आगे किए, फिर यूं हाथ बढ़ाया, फिर वापस खींच लिया। साहबा ने कहा या रसूल आज आपको एक अमल ऐसा करते देखे जो पहले नहीं करते। आप फरमाया कि मैंने जब निगाह उठाई तो मैंने जन्नत देख ली, जन्नत 7 आसमानों के ऊपर, और उसमें मैंने अंगूरों का एक गोशा देखा। मैंने इरादा किया तुम्हारे लिए तोड़ लूं, फिर तुम खाते ही रहते, क्योंकि जन्नत को फना नहीं है, वो अगर गोशा नीचे आ जाता ना ऐसे भी खा रहे होंगे। जी जन्नत को मौत नहीं है, जन्नत में आप जब खाएंगे खा के फारे होंगे, फिर वहां एक गोशा और लग जाएगा। जन्नत को छोड़ दें। बुखारी मुस्लिम में आता है हजरत अबू हुरैरा को हुजूर ने वो एक थैली में खजूरें दी थी, पूरी जिंदगी खाते रहते थे। वो एक दफा उनसे फिर उलट गई तो उसके बाद वो हुआ, जब तक वो खाते रहे। ठीक है, तो आप इस्लाम अब आप देखें कि निगाह कहां पहुंची है, जन्नत में, हाथ भी पहुंच रहे। ये जो लोग बाज़ औक़ात गुस्ताही करते हुए कहते हैं नबी के भी 2 हाथ हमारे भी 2 हाथ, इस तरीके से कभी भी किसी सहाबी ने तौहीद नहीं बयान की है। ये नॉनसेंस अप्रोच है। आप एक बात तरीके से बयान करें जो हदीस में आई है कि मैं भी एक इंसान हूं, अल्लाह का कासिद करीब है, मेरे पास आए मौत का फरिश्ता और मैं भी चला जाऊं, जो गदीर खुम के शुरू में आती है। इस तरीके सैयदा साहब की हदीसें जो बुखारी मुस्लिम में आती है, मैं भी एक इंसान हूं, जिस तरह तुम भूलते हो मैं भी भूल जाता हूं। अब ये अल्फाज इस्तेमाल करें। बाकी आप अलैहिस्सलाम की जो क्वालिटीज अल्लाह ने आपको दी है वो इतनी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है। आपकी एक एक चीज को अगर कंसिडर किया जाए ना तो उस पर दुर्रे यतीम है, लेकिन जब हजरत हलीमा सादिया के यहाँ हुजूर गए तो वहाँ हुजूर की एक रज़ाई बहन का तज़किरा मिलता है जो हुजूर को लोरियां देती थी। नाम शीमा था। तो शाम के वक्त जब खवातीन खाना पकाने में मसरूफ होने लगती तो बहनें वीर उठा करके बाहर ले जाती।
ہر بہن کا خیال یہ ہوتا کہ میرے ویر سے سونا زمانے میں کوئی نہیں. کہتے ہیں خوبصورتی دیکھنے والے کی آنکھ میں ہوتی ہے. جس کے ویر کا رنگ سونا ہوتا تو وہ کہتی رنگ نہیں تو کچھ بھی نہیں ہے، اور جس کے نقوش تیکھے ہوتے تو وہ کہتی کہ رنگ کا کیا ہے، حسن تو نقوش میں ہوتا ہے. جس کی آنکھیں خوبصورت ہوتی وہ کہتی میرے ویر کی جھیل جیسی آنکھیں تو دیکھو. اب یہی بنو سعد کے محلے میں ہوتا. بچیاں اپنے ویر اٹھا کے لے آتی ہے، کہتی میرے ویر ورگا کوئی نہیں، دوسری کہتی میرے ویر جیسا نہیں. اتنے میں حضرت شیمہ اپنا ویر محمد اٹھا کے لے آتی اور دور سے ہی کہتی نہیں میرا ویر بھی آ گیا. تو سب کے سر جھک جاتے، کہتے نہیں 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 شیمہ تیرے ویر کا مقابلہ تو نہیں نا، ہم تو آپس میں بات کر رہے ہیں. اور پھر جب کسی بہن کے ویر کو متفقہ طور پہ ساری کہہ دیں کہ تیرا ویر ہی سونا ہے تو پھر اس کا فخر تردید نہیں ہونا، پھر ان کا ذوق آسمان کو چھونے لگتا. ابن حشام سیرت کی سب سے پہلی کتاب، اس میں یہ واقعہ لکھا ہے کہ پھر حضرت شیمہ حضور کو اپنی آغوش میں لے کے سمیٹتی اور پھر چومتی اور پھر وہ لوری دیتی، اور وہ لوری کے لفظ بھی لکھے ہیں ربنا ابق لنا محمدا حتی اراہ یافعا و امردا. اللہ میرے ویر محمد کو سلامت رکھنا. آج یہ پالنے میں بچوں کا سردار ہے، کل وہ لمحے آئے جوانوں کا بھی سردار. اور پھر جھوم جاتی اور کیا خوشی ان کی دیدنی ہوتی. اور پھر وہ منظر بھی آیا کہ حضور علیہ السلام مکے چلے گئے اور یہ جوان ہوئی اور پھر ان کی شادی کسی قبیلے میں ہو گئی. آقا کریم نے اعلان نبوت کیا، 13 سال کا وقت کٹا اور پھر حضور مدینہ شریف چلے گئے. جب غزوات کا سلسلہ شروع ہوا تو جس قبیلے میں شیمہ کا نکاح ہوا تھا اس قبیلے میں مسلمانوں کے ساتھ ٹکراؤ ہوا تو اللہ نے مسلمانوں کو فتح عطا کر دی. تو اس قبیلے کے لوگ قیدی ہو کے حضور علیہ السلام کے غلاموں کے ہاتھوں گرفتار ہیں. تو یہ اپنے قیدیوں کو چھڑانے کے لیے قبیلے کے سردار ایک ایک گھر سے فدیے کے لیے رقم جمع کر رہے ہیں. چلتے چلتے شیمہ کے گھر بھی پہنچے جو کہ ایک عمر کا حصہ گزار چکی تھی، اور جا کے کہا کہ اتنا حصہ آپ کا بھی آتا ہے. کہا کس لیے؟ کہا وہ جو لڑائی ہوئی ہے اتنے ہمارے بندے گرفتار ہو گئے تو ان کو چھڑانا ہے. تو چلتے چلتے باتوں میں کسی کے لبوں پہ حضور کا نام آ گیا. تو شیمہ نے کہا اچھا انہوں نے تمہارے لوگ پکڑے؟ کہا ہاں. تو کہا پھر تم رقم اکٹھی نہ کرو، مجھے ساتھ لے چلو. انہوں نے کہا تجھے ساتھ لے چلیں؟ کہا تم نہیں جانتی وہ میرا ویر لگتا ہے، وہ میرا بھائی لگتا ہے. قوم کے سرداروں کے ساتھ حضرت شیمہ حضور کے نوری خیموں کی جانب جا رہی ہیں اور صحابہ ننگی تلواروں سے پہرا دے رہے. یہ مکی دور تو تھا نہیں، یہ مدنی دور تھا. اور شیمہ قوم کے سرداروں کے لے کے جب آگے بڑھنے لگی نا تو صحابہ نے تلواریں سونت دی. رک جا اے دیہاتی عورت، جانتے نہیں آگے پوچھا رسول ہے، آگے بغیر اذن کے جبریل بھی نہیں جا سکتے، تم کون ہو؟ تو شیمہ نے جو لفظ کہے وہ لفظ بولے. اس نے کہا خلو سبیلی وَعَلَمُوا أَنَا أُخْتُ نَبِيِّكُمْ، میری راہیں چھوڑ دو، تم جانتے نہیں میں تمہارے نبی کی باجی لگتی. تلواریں جھک گئیں، آنکھوں پر پلکوں کی چلمنے آ گئی، راستہ چھوڑ دیا. حضور کے خیمہ نوری میں داخل ہوئی تو حضور نے دیکھا، پہچان لیا، اٹھ کے کھڑے ہو گئے. فرمایا بہن کیسے آنا ہوا؟ آپ کے لوگوں نے ہمارے کچھ بندے پکڑے ہیں، چھڑانے آئی. تو فرمایا بہن تو نے زحمت گوارا کیوں کی؟ تو پیغام بھیج دیتی میں یوں ہی چھوڑ دیتا، لیکن تم آ گئی ہو، اچھا ہوا ملاقات ہوئی. پھر حضور نے قیدیوں کو چھوڑنے کا اعلان کیا اور کچھ گھوڑے اور چند جوڑے حضرت شیمہ کو حضور نے تحفے کے طور پہ دیے. ویروں کے دروازے پر بہنیں آئیں تو ویر خالی تو موڑا نہیں کرتے. تو حضور نے بہت کچھ عطا کیا اور پھر رخصت کرنے خیمے سے باہر آئے تو صحابہ کی جماعت منتظر تھی. فرمایا صحابہ جب میں قیدی چھوڑا کرتا ہوں میری عادت تمہیں معلوم ہے کہ میں پہلے تم سے مشاورت کیا کرتا ہوں. آج ایسا موقع آیا کہ میں تم سے مشاورت بھی نہیں کی اور قیدی بھی چھوڑ دیے. کہا جو چاہیں آپ کریں لیکن کیوں مشاورت نہیں فرمائی؟ حضور اگر ارشاد فرما دیں. تو فرمایا اس لیے کہ میرے دروازے پہ میری بہن آ گئی تھی. کوئی لاؤ تو صحیح زمانے میں ایسا، کوئی لاؤ تو صحیح زمانے